बाजी, अम्मी कह रही हैं बर्फ दे दे। तुम फिर आ गए हो। तुमसे कितनी बार कहा है इस वक्त ना आया करो। और अभी सुबह ही तो दी थी। अब क्या बर्फ की दुकान डाल ली है हमने? रफिया बेगम ने नफरत से सलीम की तरफ देखते हुए कहा। बाजी, वो आज गर्मी ज्यादा है, इसलिए सुबह वाली खत्म हो गई। सलीम ने सहमे हुए अंदाज में कहा। तो मैं क्या करूं? चलो निकलो यहाँ से। नहीं है बर्फ। जब देखो मुंह उठा के चले आते हैं। सलीम ने इनकी बात सुनी और खाली हाथ घर की तरफ चल पड़ा। जब इसकी माँ ने सलीम को खाली हाथ देखा तो समझ गई कि आज फिर ठंडा पानी नहीं पी सकेंगी। अम्मी, मैंने अब कभी बाजी के घर नहीं जाना। जब भी इनके घर जाता हूँ वो डांटती हैं। अब हमारे बेटे को किसी के घर बर्फ लेने नहीं जाना पड़ेगा। इसकी माँ ने इसे गले से लगाते हुए कहा। मगर वो क्यों? पास बैठे हुए सलीम की वालिद अनवर ने पूछा। हाँ, बस आप दुआ करें कि हमें अपनी ही फ्रिज मिल जाए। वो तो मैं हर नमाज के बाद करता हूँ, मगर अभी तो हमें फ्रिज नहीं मिल सका। अनवर ने शिकवा करने के अंदाज में कहा। मगर अब इंशाअल्लाह जरूर मिल जाएगा। सलीम की माँ ने पुरोमीद लहजे में कहा। रात को बिजली जाने की वजह से अनवर की आंख खुली तो वो अपनी बीवी जरीना को बिस्तर पर मौजूद ना पाकर बड़ा हैरान हुआ। वो वहां से उठकर बाहर आया तो जरीना जाए नमाज पर बैठी दुआ मांग रही थी। अनवर वापस बिस्तर पे आ गया और सुबह पूछने का इरादा करते हुए दोबारा बिस्तर पर लेट गया। सलीम अपने माँ बाप की अकलौती औलाद थी। इसका बाप एक बावर्ची था और किसी बड़े अफसर के घर में खाना पकाता था। इसकी तनख्वाह बस गुजारे लायक थी। खानदान छोटा था, मगर फिर भी महंगाई की वजह से बामुश्किल घर की दाल रोटी पूरी होती थी। घर भी 3 मरले का था, दरमियाना सा बना हुआ था, जिसमें घरेलू एशिया ना होने के बराबर थी। वैसे तो हर जरूरी चीज की कमी थी, मगर फ्रिज की कमी इन्हें बहुत ज्यादा महसूस होती और ये जरूरत गर्मियों में ज्यादा हो जाती थी। 2-3 बार अनवर और जरीना ने मिलकर रुपए रुपए की बचत की ताकि वो फ्रिज खरीद सके, मगर हर बार कोई ना कोई मसला बन जाता जिस वजह से इन्हें रुकना पड़ता। एक बार उन्होंने तकरीबन आधे पैसे जमा कर लिए थे कि इनके बेटे सलीम को टाइफाइड हो गया। हल्के से हल्का इलाज करते भी काफी खर्चा आ गया, जिस वजह से इन्हें अपना इरादा मुतलई करना पड़ा। इस बार गर्मियों में फिर इनको वही मसला दरपेश था। वो दोनों मियाँ बीवी तो सब्र करते हुए ताज़ा पानी इस्तेमाल कर लेते, मगर सलीम चूंकि छोटा बच्चा था इसलिए वो ठंडे पानी की जिद करता। मोहल्ले के कुछ घर घर वाले तो हमदर्दी करते हुए थोड़ी बहुत बर्फ दे देते, मगर अक्सर घराने नाक मुंह चढ़ाकर साफ इनकार कर देते थे। सलीम हर घर से वापस आने के बाद दोबारा ना जाने की जिद करता, मगर फिर ठंडे पानी के लिए इसे घर घर जाना पड़ता। ठीक 3 दिन बाद अनवर गधा गाड़ी पर छोटे साइज की पुरानी फ्रिज लादे हुए घर आया। घर के दरवाजे पर आकर इसने सलीम को आवाज दी। जब सलीम ने बाहर आकर फ्रिज देखी तो वो खुशी से उछलने लगा। अनवर ने कोचवान की मदद से फ्रिज को उतार कर घर में रखा और कोचवान को किराया अदा किया। फारिग होने के बाद अनवर सलीम की माँ से बोला। जरीना, खुदा ने हमारी मुश्किल आसान कर दी है। अब हमें किसी के घर बर्फ लेने नहीं जाना पड़ेगा।
وہ تو ٹھیک ہے لیکن بتاؤ تو صحیح کس نے دی ہے فریج؟ زرینہ نے انور سے پوچھا۔ میں جس افسر کو گھر کام کرتا ہوں ان کے پاس فالتو پڑی ہوئی تھی۔ ویسے تو نوکروں کے ساتھ زیادہ بات چیت نہیں کرتے، آج پتہ نہیں کیسے انور نے مجھے بلایا اور پوچھا کہ کیا تمہارے گھر میں فریج ہے؟ میرا جواب نفی میں سن کر انہوں نے کہا میرے پاس ایک چھوٹے سائز کی فریج پڑی ہے، چلتی تو وہ بالکل ٹھیک تھی مگر سائز چھوٹا تھا، اسی لیے میں کچھ عرصہ پہلے بڑے سائز کی لے آیا۔ انور نے اسے بتایا اللہ بڑا مہربان ہے، دیکھو اس نے کس ذریعے سے ہماری مدد کی۔ زرینہ نے آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا ہاں یہ تو ہے، ویسے اس دن تم اتنے یقین سے کیسے کہہ رہی تھی کہ اب ہمیں کسی کے گھر برف لینے نہیں جانا پڑے گا؟ انور نے زرینہ کی طرف سوالیہ نگاہوں سے دیکھا۔ وہ اس دن میں جامعہ میں گئی تھی نا؟ وہ انور کو بتانے لگی تو باجی دعا کے موضوع پر درس دے رہی تھی۔ وہ کہہ رہی تھی کہ رات کے آخری پہر میں اللہ تعالیٰ 7ویں آسمان سے پہلے آسمان پہ آتے ہیں اور پکار کر کے کہتے ہیں کوئی ہے میرا بندہ جو مجھ سے کچھ مانگے تو میں اسے عطا کروں۔ اور اگر ہم رات کے آخری پہر میں اٹھ کر وضو کریں اور 2 رکعت نفل پڑھ کر اپنے رب سے کچھ بھی مانگیں تو وہ ہمیں عطا کرتا ہے۔ اس کے علاوہ جو اجر ملتا ہے وہ الگ ہوتا ہے۔ میں اس دن سے اٹھ کر خدا سے فریج کے لیے دعا مانگ رہی تھی، میں نے خدا سے دعا کی تھی کہ وہ ہمیں فریج دے دے، چاہے وہ پرانی اور چھوٹی ہی کیوں نہ ہو جیسے آج ہمیں خدا نے عطا کی ہے۔ انور بولا نیک بخت، ویسے تو میں خدا کا لاکھ شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے ہماری دعا کو قبولیت بخشی ہے اور ہمیں اس قابل جانا ہے کہ ہم بھی اس کی نعمتوں سے فائدہ اٹھا سکیں۔ مگر میں ایک بات ضرور کہوں گا، اگر خدا سے نئی اور بڑی فریج بھی مانگتی تو وہ رحمان ہے، نئی اور بڑی فریج بھی عطا کر دیتا، کیونکہ اس سے جو مانگا جائے وہ عطا کرتا ہے۔ اگر کہیں کہ وہ ہمیں اولاد عطا کرے چاہے جیسی بھی، تو اس سے بہتر وہ دعا ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مانگی تھی کہ اے اللہ مجھے نیک اور فرما بردار بیٹا عطا فرما، چونکہ خدا تو عطا کرنے والا ہے، اسی لیے جب بھی اس سے کچھ مانگے تو بہترین چیز مانگے۔ اب یہ اس کی مرضی ہے کہ وہ ہمارے لیے جو بہتر جانے وہ عطا کرے۔ سلیم کی ماں نے انور کی بات سنتے ہوئے ہاں میں سر ہلا دیا۔ اسی طرح کی مزید دلچسپ معلوماتی اور سبق آموز کہانیاں سننے کے لیے امان ولاگز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ تھینک یو سو مچ۔